بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ابھی ہم پڑھیں گے پاور سیٹ آف اے سیٹ اس کی ڈیفینیشن ہے آل سب سیٹ سیٹ آف set of all subsets of a set یعنی ایک سیٹ کے جتنے بھی possible subsets ہیں ان کو ایک سیٹ کے اندر رکھا جائے تو اس کو کہتے ہیں power set of that set for example ہمارے پاس ایک سیٹ ہے جس کے اندر دو ایلیمنٹس اب اس کا جو پاور سیٹ ہے اس کو ہم ریپریزنٹ کریں گے پاور سیٹ آف اے یعنی اے سیٹ ہے تو اس کا پاور سیٹ اس کے اندر کون کون سے ایلیمنٹ ہوں گے چونکہ ایمٹی سیٹ از آلویز دا سب سیٹ آف اینی سیٹ تو اس کا ایک سب سیٹ ایمٹی سیٹ ہو گیا پھر نیکسٹ جو ہے نا ایک سب سیٹ اس کا ہے یہ پھر نیکسٹ سب سیٹ اس کا یہ ہے اور نیکسٹ سب سیٹ اس کا یہ بذات خود ہے جو کہ امپراپر سب سیٹ ہے لیکن سب سیٹ تو ہے یہ جو ایمٹی سیٹ ہے یہ بھی امپراپر سب سیٹ ہے اب ان سب سیٹوں کو ایک سیٹ کے اندر بند کر دیا یہ ایلیمنٹس بن گئے یعنی پاور سیٹ کے ایلیمنٹس سیٹس ہوتے ہیں جو کہ اس سیٹ کے سب سیٹس ہیں سارے تو اس پاور سیٹ کے وہ ایلیمنٹس ہیں تو پاور سیٹ میں ایلیمنٹس سیٹس ہوتے ہیں اب یہاں پہ ہم ایگزامپل ایک لیتے ہیں ایگزامپل 3 ایگزامپل 3 میں ایک سیٹ دیا ہوا ہے اے اور اس میں ایلیمنٹس ہے اے بی دو ایلیمنٹس تو اس کا پاور سیٹ کیا ہوگا پی آف اے از ایکول ٹو ایک ایمٹی سیٹ ہو جائے گا ایک سنگلٹن سب سیٹ ہو جائے سنگلٹن کون سا سیٹ ہوتا ہے کہ جس کے اندر ایک ایلیمنٹس ہو ایک ہی ایلیمنٹ ہو یہ دوسرا بھی ایک سنگلٹن ہے اور پھر یہ سیٹ بذات خود یعنی اے اور بی ایگزامپل 4 ایک سیٹ ہے بی جس کے اندر تین ایلیمنٹس ہیں 1, 2 اور 3 تو اس کا جو پاور سیٹ ہے پی بی وہ کیا ہوگا یعنی پاور سیٹ آف سیٹ بی اس میں ایک ایمٹی سیٹ ہوگا پھر سنگلٹن شروع کرے 1 پھر 2 پھر اس کے بعد 3 یہ تو ہو گئے سنگلٹن ابھی دو دو ایلیمنٹس کے سیٹ تو پہلے 1, 2 پھر 1, 3 پھر 2, 3 1, 2, 1, 3 یعنی 1 لے لیا اس کے ساتھ سارے ایلیمنٹس لے لیے پھر 2 لے لیا اس کے ساتھ آگے ایلیمنٹس 2 لے لیا تو اس کے ساتھ آگے جائیں گے پیچھے کی طرف نہیں آئیں گے کیونکہ 2, 1 پہلے سے 2, 1 موجود ہے 1, 2 یا 2, 1 اور اس کے بعد یہ بذات خود بھی اپنے آپ کا سب سیٹ ہے تو بی بھی اس میں آ گیا ایگزامپل 5
एग्जांपल 5 में एक सेट है सी और उसमें एलिमेंट्स है 4 ए बी सी और डी। इसका पावर सेट क्या होगा? एम्प्टी सेट, फिर सिंगलटन, सिंगलटन, सिंगलटन में सारे एलिमेंट्स एक मर्तबा लिख दे। अभी दो दो शुरू कर ले, ए ले ले और उसके साथ तमाम एलिमेंट्स, तो ए बी ए सी और फिर उसके बाद ए डी। अब आगे अब ए ख़त्म हो गया, बी ले ले और बी के साथ आगे वाले तमाम एलिमेंट्स, तो बी सी और बी डी। अब ये भी हो गया, अभी सी ले ले तो सी डी और उसके बाद यानी बी के साथ सी ले लिया डी, फिर सी ले लिया तो सी के साथ आगे एक ही एलिमेंट है। अब ये सी बजाते, अभी तीन तीन एलिमेंट्स के लेने हैं। अब ए और बी ले ले और उसके साथ तमाम एलिमेंट्स, तो ए बी और उसके साथ सी लिया, फिर उसके साथ डी लिया। अब आगे ए और बी लिया था, अब ए और सी ले ले और उसके साथ आगे एक ही एलिमेंट है तो डी। अब एक ए के साथ आपने बी लिया और ए के साथ सी लिया। अब आगे जो है ना, ए के साथ डी अगर लेंगे तो आगे कोई एलिमेंट नहीं है, इसलिए तीन तीन एलिमेंट से ए के साथ डी तो पहले ले चुके हैं। अब ए की बारी ख़त्म हो गई, अभी बी की बारी, तो बी के आगे दो ही एलिमेंट है तो बी सी और डी, ये भी ख़त्म हो गया। अभी तीन तीन के ख़त्म हो गए, अभी चार एलिमेंट्स के, तो चार एलिमेंट का ये बजाते खुद है तो सी, में पूरा का पूरा सेट आ गया। अब इसके अंदर कितने एलिमेंट्स हैं? एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह और सोलह। तो सोलह किस तरह आता है? अब हम जो पावर सेट है इसका आर्डर के लिए कोई फार्मूला लगाते हैं। वो फार्मूला क्या है? आर्डर ऑफ पावर सेट। सबसे पहले जो पावर सेट हमने निकाला था उस सेट के अंदर कितने एलिमेंट थे? दो। तो हम लिखते हैं कि आर्डर ऑफ पावर सेट ऑफ ए, जबकि ए कितना है? ए के अंदर दो एलिमेंट्स है, वन और टू। तो इसका आर्डर निकलेगा टू पावर टू, क्योंकि इसके अंदर दो एलिमेंट्स है। तो पावर सेट में कितने एलिमेंट होंगे? टू पावर टू का मतलब है टू को टू टाइम्स मल्टीप्लाई करना, तो फोर। इसके अंदर फोर एलिमेंट्स होंगे, देखिए गिन ले, वन क्योंकि इसमें दो एलिमेंट्स है, तो पावर सेट में कितने एलिमेंट्स हैं? वन टू थ्री एंड फोर। अब आ जाएं नेक्स्ट पे कि अगर ए सेट जो नेक्स्ट दिया हुआ है वो भी तो इतने टू है, तो इसके अंदर भी फोर है। अब बी सेट ले लो, बी सेट में तीन एलिमेंट्स है, वन टू और थ्री, तो इसके पावर सेट के अंदर कितने एलिमेंट्स होंगे? यानी ऑर्डर ऑफ पावर सेट ऑफ बी, तो इसके अंदर तीन एलिमेंट्स है तो वो हो, उसके अंदर पावर सेट में कितने एलिमेंट्स होंगे? टू पावर द नंबर ऑफ एलिमेंट्स इन सेट बी, तो इससे हमारे पास एट आता है, टू इंटू टू इंटू टू एट।
अब आगे आ जाए सी में, सी में चार एलिमेंट्स हैं। वन यानी क्या क्या है, ए बी सी और डी, चार एलिमेंट्स हैं, तो उसके पावर सेट में कितने एलिमेंट्स होंगे, तो 2 पावर 4। दिस मीन ये 2 × 2 × 2 × 2 कितने हो जाएंगे, 16। तो पावर सेट ऑफ सी में 16 एलिमेंट्स हैं। थैंक यू।